दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। मैं जफरुद्दीन, आप देख रहे हैं इनकलाब टीवी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जमात इस्लामी हिंद हरियाणा के प्रदेश अध्यक्ष मोहम्मद इश्तियाक ने आदर्श पड़ोसी आदर्श समाज के नारे के साथ पड़ोसियों के अधिकारों को लेकर 10 दिवसीय देशव्यापी मुहिम मेवात के बड़कली चौक पर 20 नवंबर को बड़कली चौक स्थित मेव कैंपस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर हरियाणा में भी मुहिम शुरू करने की घोषणा की है। ये मुहिम 21 नवंबर से 30 नवंबर 2025 तक पूरे देश में चलेगी, जिसका उद्देश्य पड़ोसियों के प्रति अच्छे व्यवहार और सद्भावना की भावना को फिर से जगाना और सामुदायिक संबंधों को मजबूत करना है। इस बात की इतला प्रदेश मीडिया प्रभारी हरियाणा शिबली अरसलान ने जारी प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा दी। मीडिया को जारी एक बयान में जमात के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा, इस्लाम पड़ोसियों के अधिकारों को बड़ा महत्व देता है और इसे एक सामंजस्यपूर्ण समाज की आधारशिला मानता है। कुरान में अपने अनुयायियों को स्पष्ट रूप से न केवल निकटतम पड़ोसियों के साथ बल्कि अस्थायी पड़ोसी के रूप में निकट आए लोगों के साथ भी अच्छा व्यवहार करने का आदेश दिया गया है। इसमें सहकर्मी, सहयात्री और यहाँ तक कि सड़क पर हमारे साथ चलने वाले लोग भी शामिल हैं। इस मुहिम के जरिए हम मुसलमानों को इन अनिवार्य शिक्षाओं की याद दिलाना चाहते हैं और उन अच्छे पड़ोसी बनने के लिए प्रेरित करना चाहते हैं, ताकि समाज के सामने इस्लाम का सही चेहरा पेश किया जा सके। मोहम्मद इश्तियाक ने कहा, अच्छे रिश्तों की नींव पर बना समाज अपने आप ही एक मिसाली समाज बन जाता है। जब पड़ोसी एक दूसरे के साथ दया, क्षमा और इंसाफ के साथ पेश आते हैं तो इससे उठने वाली लहर पूरे समाज को परिवर्तित कर देती है। हमें उम्मीद है कि यह मुहिम न सिर्फ पड़ोसियों के बीच के झगड़े सुलझाएगी, बल्कि दया और सामाजिक जिम्मेदारी जैसे इस्लामी मूल्यों का एक मजबूत सबूत भी बनेगी। पड़ोसियों के अधिकार मुहिम के प्रदेश संयोजक मौलाना शमसुद्दीन नदवी ने बताया कि ये मुहिम शहरी इलाकों में बढ़ते अकेलेपन की भावना को संबोधित करती है, जिसकी वजह से पड़ोसी रिश्तों की अनदेखी हो रही है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया, इस मुहिम का मकसद आपसी हमदर्दी, सहयोग, साफ सफाई और ट्रैफिक डिसिप्लिन को बढ़ावा देना है, जिसे इस्लाम अपनी सामाजिक जिम्मेदारी मानता है। इस मुहिम में कई तरह कार्यक्रम होंगे, जैसे सभी धर्मों के पड़ोसियों के साथ मीटिंग, चाय सभाएं, महिलाओं और युवाओं के लिए विशेष प्रोग्राम, मोहल्लों में सफाई मुहिम, रास्ते के अधिकारों पर जागरूकता रैली और सांस्कृतिक प्रतियोगिताएं विभिन्न धर्मों के बीच तालमेल को मजबूत करने और इस्लाम के बारे में गलतफहमियों को दूर करने के लिए गैर मुस्लिम भाइयों और बहनों तक पहुंचाने पर विशेष जोर दिया जाएगा। इस मुहिम में अपने पड़ोसी को जाने, आस पड़ोस में सांस्कृतिक सभाएं और स्थानीय समितियों की योजना भी शामिल होगी, ताकि मुहिम के बाद भी लगातार विचार विमर्श और फॉलोअप को प्रोत्साहन मिलता रहे। देखिए आगे की रिपोर्ट। जैसा कि शिबली अरसलान साहब ने, मीडिया इंचार्ज जमात इस्लामी हिंद हरियाणा ने बहुत मुख्तसरन बता दिया, तो पड़ोसियों के अधिकार, दरअसल हम और आप बहुत सी न्यूज़ इस तरह की देखते हैं कि खुसूसन शहरों में और देहातों में भी कि इंसान पड़ोसियों से बिल्कुल अपरिचित है, उनसे बिल्कुल नावाकिफ़ है। और देहातों में तो ये सूरत हाल इस ख़तरनाक सिचुएशन में पहुंच चुकी है कि पड़ोसियों से झगड़े और अनबन और उनसे लड़ाइयाँ और उनके एक दूसरे के ख़िलाफ़ केसेस एक आम बात हो गई है। यहाँ तक कि देहात में ये सूरत हाल है कि लोग गाँव से के बजाय एक बड़ा इशू जंगलों में जाके बसने का के पीछे एक बड़ा कारण अच्छा पड़ोस ना होना है। इस्लाम ने इस सिलसिले में बहुत सी तालीमात दी है। जमात इस्लामी हिंद हर साल किसी न किसी ऐसे इशू पर जिस पर सामाजिक सौहार्द बने, भाईचारा कायम रहे, उसको उठाती है। इस साल ये प्लान किया है कि उम्मत की इस्लाह के लिए और देश बंधुओं के साथ अच्छे संबंध के लिए पड़ोस को बेहतर बनाया जाए। तो इस सिलसिले में जैसा कि बताया गया कि 21 से 30 नवंबर तक 10 रोज़ा ये मुहिम, जिसमें विभिन्न सरगर्मियाँ पूरे हरियाणा में मुख्तलिफ़ मकामात पर अंजाम दी जाएंगी, जिसमें खुतबात जुमा के ज़रिए आवाम को अवेयर करना उनको, और बैनर्स, स्टिकर्स, फोल्डर्स, किताबचे तकसीम करना, गेट टुगेदर्स और पड़ोसियों से मुलाकातें। दरअसल इस मुहिम का मकसद मुहिम बराए मुहिम नहीं है। इस मुहिम का मकसद पड़ोसियों से अपने ताल्लुकात बेहतर करना। अगर हमारी कमज़ोरियां हैं, हमसे कुछ गलतियां हुई हैं,
تو ان سے بات کرنا، ان سے اپنی غلطیوں کی معافی تلافی کرنا، اپنے تعلقات کو بہتر بنانا، کیونکہ رسول اللہ نے پڑوسی سے بہتر تعلقات اور پڑوسیوں سے اچھے سمبند رکھنے کو جنت کی ضمانت قرار دیا ہے۔ اس سلسلے میں عام لوگوں کو، مسلمانوں کو، نان مسلمس کو، جو بھی پڑوس میں رہتا ہو، سماج میں رہتا ہو، سب کو ساتھ لے کر یہ پیغام سماج میں دینا کہ ہم ایک آدرش پڑوس بنائیں، اسی کے نتیجے میں آدرش سماج ابھر کر سامنے آتا ہے۔ تو اس سلسلے میں بہت سی سرگرمیاں ہوں گی، اس میں پریس کانفرنس آج ہو رہی ہے جس کے ذریعے عوام کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ پڑوس کو اپنے کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اس میں پڑوسیوں کو اپہار دینا، ان کو اپنے ہاں دعوتوں پہ بلانا، ان کے ہاں دعوتوں پہ جانا، ایسے ہی خطابات عام، پبلک میٹنگز، ٹی پارٹیز، اس کے ذریعے عوام میں بیداری کی ایک کوشش۔ خواتین کے عام طور پہ ایشوز ہوتے ہیں پڑوس سے، تو خواتین کے پروگرام، مہیلاؤں کے پروگرام، بچوں کو اس سلسلے میں اویئر کرنے کے لیے بچوں کو کے بہت سے سانسکرتک گتیودھیاں اس سلسلے میں کی جائیں گی۔ اپنے محلے کا نقشہ بنائیں، ہمارے پڑوس میں انکل کیا کرتے ہیں، کیا نہیں کرتے ہیں۔ بچوں کے سی آئی او، جو بچوں کی تنظیم ہے، اس کے ذریعے، ایس آئی او کے ذریعے ریلیاں، محلہ صفائی، ایک اس سلسلے میں بہت اپنے اپنے محلوں کی، اپنے اپنے گاؤں کی وشیش روپ سے صفائی کا کام کریں، یہ بھی ایک پڑوس ہے۔ ٹریفک کے حوالے سے بھی اس سلسلے میں ایک رہنمائی خاص طور سے، کیونکہ ایک پڑوس وہ ہوتا ہے جو پرماننٹ ہے، ایک پڑوس وہ ہوتا ہے جو ٹیمپریری ہے۔ وہ ٹیمپریری پڑوس ہم اور آپ بھی بیٹھے ہیں، یہ ٹیمپریری ہے۔ سفر کرتے ہیں، بسوں میں بیٹھے ہیں، وہ ٹیمپریری ہے۔ ڈرائیونگ کر رہے ہیں روڈ پر، تو وہ ٹیمپریری پڑوس ہمارا ہوتا ہے، وہاں کسی کو تکلیف نہ ہو۔ دراصل پڑوس ایک بہت بڑا مفہوم ہے۔ تو بقول امیر جماعت اسلامی ہند سید سعادت اللہ حسینی کہ انسانوں کے ادھیکار کی بات کرتا ہے، اسلام دلوں کے ادھیکاروں کی بات کرتا ہے۔ دل بہتر ہوں، دل صاف ہوں، اور اس میں سب سے بہترین جن سے ہمارا صاف ہونا چاہیے وہ ہمارے پڑوسی ہیں۔ تو اس سلسلے میں جماعت یہ مہم چلا رہی ہے، اور یہ کچھ سرگرمیاں اس دوران انجام دی جائیں گی۔ جماعت میں سماجی طور پر اس کی کیا ضرورت محسوس کی ہے؟ کیا کس بنیاد پر؟ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت بکھراؤ ہے سوشل میڈیا پر۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ سماجک طور پر بہت بکھراؤ ہے۔ سوشل میڈیا کی آبھاسی مترتا کو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سوسائٹی میں جی رہے ہیں، اور اپنی جو حقیقی سوسائٹی ہے، اصل سماج ہے، اس سے ہم اپریچت ہوتے ہیں، نہیں جانتے ہیں۔ تو سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ ہم جس سماج میں رہتے ہیں فزیکلی، ان سے ہمارا رشتہ ہو۔ آبھاسی دنیا ہے، ریئل لائف میں ہم جئیں، اور ریئل لائف آدرش تب ہوگا جبکہ ویکتی اپنے پڑوس، کم از کم پڑوس سے اس کے اچھے سمبند ہوں۔ ہر آدمی کا اپنے پڑوس سے اچھا سمبند ہو، سماج اچھا ہو جائے گا، دیش اچھا ہو جائے گا۔ ہم یہاں بیٹھے ہیں، پڑوس سے اچھا سمبند ہو، ان سے اچھا سمبند ہو، تو سماج اپنے آپ آدرش ہوگا، شاندار ہوگا۔ اس بہت بیسک اور فنڈامنٹل بات پر ہماری توجہ نہیں ہے، نہ ہماری راجنیتی کی، نہ ہمارے سماجک سنگٹھنوں کی۔ تو اس پر جماعت متوجہ کرنا چاہتی ہے، دھیان کیندرت کرنا چاہتی ہے۔ میوات میں سر کافی گاؤں پڑتے ہیں، کئی سو گاؤں پڑتے ہیں، تو آپ لوگ کیسے ان تک پہنچ پاؤ گے؟ ہم نے اس میوات کا ایک پلان بنایا ہے۔ ہمارے یہاں 4-5 یونٹیں ہیں، ان یونٹوں اور اس کے آس پاس 10-5 گاؤں، ان کو کور کریں گے۔ پورے میوات کو کور نہیں کر پائیں گے۔ میوات کے 50 گاؤں ہم کور کریں گے، اور ہمارے ضلع سنیوجک کے دورے ہوں گے، اور بھی لوگ سفر کریں گے۔ تو ایک یونٹ آس پاس کے کئی گاؤں کو دیکھے گا۔ ہماری کوششیں کئی دشاؤں میں ہوں گی، یعنی ہم چھاتراؤں پر کام کریں گے، اسکول میں لیکچرز، مہیلاؤں کی گیدرنگ گاؤں میں، شکراوا میں، مروڑا میں، ساکرس میں، اس طرح کئی جگہوں، نوح میں، شہر میں مہیلاؤں کی گیدرنگ ہوگی۔ اس میں ہم مہیلاؤں کا بہت اہم رول ہے پڑوس سے سمبند سدھارنے میں۔ اکثر پڑوس سے رشتے مہیلاؤں کی وجہ سے گڑبڑ ہو جاتے ہیں، تو وہ ایک اہم فرنٹ ہے ہمارا مہیلاؤں میں کام کرنے کا۔